आपके 3 भाई हैं, खुशी किधर है? मैं देखता हूँ। नोमी, हाँ दरअसल तुम्हें कॉल की आई थी। हाँ। आप कॉल किसी ने देखा तो नहीं है? नहीं, मुझे किसी ने भी नहीं देखा। अच्छा, तुम जानते हो तुम्हें मिस यहाँ पे किसने बुलाया है? मुझे पता है आपसे चोरी करने के लिए मिलता है। तो फिर आपको ये भी पता है ना कि मुझे उससे मोहब्बत नहीं है। हाँ। मेरा जबरदस्त पता तो है ना कि मेरी उसके साथ कैसे शादी हुई है ना, मुझे उससे मोहब्बत है। हाँ। ठीक है, मैं मोहब्बत का सोच भी नहीं सकती। सही। बाकी बात ये है कि सारे जेवरात पैसा वगैरह उठा के दे रही हूँ, ठीक है। हाँ। और मैंने ये सुबह ड्रामा करना है कि चोर आया था और वही सारी चीजें लेके है। सही। आइए समझ। सही, चलो ठीक है। ये तकरीबन 3-3.5 लाख का सेट होगा। ये हमारा सोने का सेट है ना? सारा सोने का ये लोग आप तो जानती हैं भाई हो गया। छोड़ो क्या हाथ? आपने जज्बात के साथ कर रही हो, मेरे साथ छोड़ो कैसे क्या कर रही हो? आपको शर्म नहीं आती इतना सोना बिलाल, छोड़ो मुझे, मुझे दर्द हो रही है। किसको बुलाया हुआ है? आप लोग गलत समझ रहे हो, वो मेरा कजन है। तो कजन टाइम तो देखो। मैं कुछ मंगवाना था बाहर से, मैंने इसलिए उसको बुलाया है। 3 बजे के बाद कौन सी चीज मुझे भूख लगी थी। आप भूख लगी थी तो तीन बजे कौन आ रहा है? बिलाल सो रहा था, मैंने उसको कॉल की। ये क्या है? ये क्या चीज है? अच्छा बिलाल छोड़ो ना मुझे। नहीं, ये क्या कर रही हैं आप? आप क्यों मुझे गलत समझ रहे हैं? मैं गलत नहीं समझ रहा। रात के 3 बजे कौन सा कजन आता है आपका? मुझे भूख लगी थी, वो बाहर था बाजार, मैंने कहा पिज्जा ला दो मुझे। छोड़े ना इसको। माफ कर दे। अच्छा ना। नहीं देखो, माफ कर दे। इसको तो मैं ले जाता हूँ, आप उसको पकड़ो, ले जाता हूँ इसको। मुझे आप पे जितना एतमाद था ना, आज आपने मेरा एतमाद तोड़ा। जितनी आपसे मोहब्बत थी सारी नफरत में बदल गई है। बिलाल, आपने मेरे साथ ज्यादती की है। मुझे माफ कर दो, मैं आपको बताता हूँ। नहीं, आपने आज बिलाल, ज्यादती प्लीज की मुझे है। माफ कर दो, मुझसे गलती हो बस गई नहीं, है। माफी नहीं है, इसकी माफी नहीं है। अच्छा ना। आप उसी के साथ जवाब, मैंने आपको रखना ही है। मत उसी के करो साथ ऐसे जवाब। बिलाल, मैं मान तो रही हूँ कि मुझसे गलती हो गई है। क्या गलती हो गई आपसे? मैं कर दी थे पुलिस को फोन, ठीक है तेन फड़वाने नहीं, अच्छा आपने बिलाल, ज्यादती मुझे की है। माफ कर दो। देखो मैं हाथ जोड़ती हूँ, मुझसे गलती होगी ना, मैं अपनी कैसे गलती गलती मान हो गई? रही हूँ। आपने नहीं, ये माफ इतनी करना ज्यादती है। की है, सारी चोरी करवा रही हैं आप। बिलाल, मैं बैग देखी ना, मुझसे गलती होगी, प्लीज मुझे माफ कर मेरी दो। आंखों से दूर हो जाओ, मैंने आपको रखना ही है। मैं आपसे चलो। बहुत मोहब्बत नहीं। करती हूँ, अल्लाह मेरी का आंखों से वास्ता दूर हो जाओ। माफ कर दो। बिलाल, नहीं, मत करो ऐसे, आप चलो। समझाओ इसको। कहा ना मैंने मैं नहीं। क्यों समझाऊं? मैंने नहीं क्यों आपको समझाऊं? चलो। मेरी गलती तो अल्लाह ने माफ कर दी। नहीं, मैंने नहीं माफ करना। नहीं, आप मेरे जज्बात के साथ देखिए। नहीं, मैंने नहीं रखना। चलो प्लीज आप इसको नहीं, समझाओ बिलाल। चलो, मैं नहीं समझा। मैंने नहीं इसको रखना। ले जाओ इसे। बिलाल, मत करो ऐसे। नहीं, मैंने नहीं रखना। ले जाओ इसे। मेरे साथ तो इसने बहुत ज्यादा धोखा किया, बहुत फ्रॉड किया। मैंने इसको किस चीज़ की कमी दी थी? सारी चीज़ें इसको अवेलेबल करके दी हैं, लेकिन फिर भी इसने मेरे साथ फ्रॉड किया। अभी इसको 3 दिन हुए नहीं, 3 दिनों में इसने काम दिखा दिया अपना। बहुत लोग फ्रॉडी हैं ये तो। मैंने नहीं अब इसको रखना, बस फैसला कर लिया मैंने। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नुमान और आप देख रहे हैं नुमान टीवी। नाज़रीन, ये जो स्टोरी है मैं व्हाट्सएप पे भेजी गई रियल स्टोरी है। मतलब कि एक लड़के को किसी लड़की से प्यार होता है तो वो घर वाले उन्हें मना करते हैं, वालिदैन सिस्टरें सब उन्हें मना करते हैं कि आप इससे शादी ना करें। लेकिन वो जो लड़का होता है वो जज्बाती तौर पे मतलब कि उनके पास जाता है, वो कहता है मैंने शादी करनी है। तो जो लड़की वाले होते हैं वो लालची होते हैं, जस्ट उसके पैसे देख के
تو وہ اسے کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے ہم آپ کی شادی تو کرواتے ہیں لیکن ہم نے دینا کچھ نہیں ہے، نہ ہم نے جہیز دینا، کچھ بھی نہیں دینا. تو وہ جو لڑکا ہوتا ہے وہ بیچارہ گھر والوں کو بھی نہیں بتاتا، وہ سارا کچھ مطلب کہ پیسے وغیرہ ان کو پہلے بھی کافی لٹاتا ہے. پھر اس کے بعد جب اس کی شادی ہو جاتی ہے تو وہ دلہن آ جاتی ہے، کیونکہ جسٹ انہوں نے ایک لالچ پہ رشتہ قائم کیا ہوتا ہے اور لالچ پہ ہی سارا کچھ کرتے ہیں. تو جب وہ لڑکی آ جاتی ہے گھر میں تو ابھی مقابلہ نہیں ہوتا، وہ سوئے پڑے ہوتے ہیں. مطلب کہ جس طرح اکثر رواج ہے، کوئی مطلب کہ 2 دن کے بعد چلی جاتی ہے لڑکی، کوئی ولیمہ مطلب جیسے ہوتا ہے دوسرے دن تو ولیمے پہ ہی وہ آتے ہیں، لڑکی کو ساتھ لے کے چلے جاتے ہیں. مطلب کہ وہ جو ہمیں انہوں نے اسٹوری سینڈ کی ہے، انہوں نے کہا کہ ہم جو بچی ہے نا اس کو تیسرے دن ہمارے پاس ہے کہ مطلب جو ان کی فیملی میں جو ہوتے رسم و رواج کہ ہم تیسرے دن بچی کو لے کے جائیں گے. مطلب کہ ابھی دوسری رات تھی، وہ لڑکا سویا پڑا تھا تو وہ لڑکی اٹھی ہے، اس نے پیچھے کانٹیکٹ کیا ہے اپنے مطلب کہ جیسے ان کی ایک ٹیم ممبر تھا یا ان کی ایک چال تھی، اس نے اس کو پیچھے بلایا اور وہ سونا اور وہ سارے پیسے اسے اٹھا کے دے رہی تھی اور اسے یہ کہہ رہی تھی کہ تم یہ لے جاؤ اور میں کہوں گی کہ رات کو چور آئے تھے اور وہ سب کچھ لے گئے. دیکھیں انسان جو ہے نا وہ جب ایک گھر میں ظاہری بات ہے وہ سونا اٹھا کے جا رہی ہے، یا انہوں نے ایک ڈیمانڈ کی کہ ہم نے مطلب 10 تولے ہمیں سونا ڈالیں تو پھر ہم اپنی بچی کا رشتہ دیتے ہیں. ہاں تھوڑی یہ بات مس ہو گئی اسٹوری میں، یہ بات بھی تھی. انہوں نے کہا کہ اگر آپ ہمیں 10 تولہ، جب لڑکے انہوں نے دیکھا کہ وہ ٹلی ہو گیا مطلب کہ وہ رشتہ لیتا ہے تو انہوں نے کہا مطلب کہ اپنی فرمائش کر دی کہ ہمیں 10 تولہ سونا ڈالے. تو اس کا جو والد تھا اس نے پہلے منع کیا، جب اولاد کی خاطر پھر والدین قربانیاں دے دیتے ہیں تو انہوں نے پھر 10 تولہ سونا دیا. تو وہ مطلب کہ جب لے کے آئے تو لڑکی نے وہ 10 تولہ، یہ تو مطلب جیسے ہوتا ہے حق حلال کی کمائی ہوتی ہے تو وہ تو جانے والی تھی ہاتھ سے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بچا لی. وہ موقع پہ لڑکا نہ اٹھتا تو سارا کچھ گیا تھا، لیکن اللہ نے ان کی مطلب کہ یہ جو کمائی ہے حق حلال کی وہ نہیں جانے دینی تھی. تو وہ لڑکے کو اللہ تعالیٰ نے اٹھا دیا، جیسے یہ ایک سبب بننا تھا سبب بن گیا. وہ لڑکا اٹھا، اس نے باتیں سن لی، اس نے اپنے والدین کو اٹھا لیا، وہ دکھے ہے انہوں نے موقع پہ لڑکے کو بھی پکڑ لیا، تھانے میں کروا دیا. لیکن ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں اگر کسی کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ وہ آپ کو 10 تولے اتنے مہنگائی میں اگر وہ آپ کو دے سکتے ہیں تو کیا وہ آپ کو خوش نہیں رکھ سکتا؟ مطلب کہ تھوڑی سی 10 تولے سونا چلو وہ لے کے چلی جائے گی، اس کے بعد کچھ پیسے ہیں وہ لے کے چلی جائے گی. مطلب وہ تو ایک ہی مرتبہ اگر اس کے پاس رہتی تو وہ تو ہمیشہ جتنے بھی پیسے، جتنے بھی دولت، جتنا بھی گھر، سارا کچھ اسی کا تھا نا. تو یہ باتیں جو یہ ٹھگ لوگ ہوتے ہیں جسٹ ان کا مطلب ہوتا ہے پیسہ لوٹنا، شادیاں کرنا، یہ ان کا کاروبار ہوتا ہے. لہٰذا ایسے لوگوں سے بچا کریں. جہاں بھی آپ شادی کریں پہلے مطلب کہ ان کو دیکھیں. اگر ایسے ہوتا ہے مطلب کہ اگر کہیں آپ آؤٹ آف فیملی رشتہ کر رہے ہیں تو پہلے ان کے ہمسایوں سے جا کے پوچھیں کہ یہاں پہ ہم شادی کر رہے ہیں یہ کیسے لوگ ہیں، یہ ٹھیک ہے، ان کا چال چلن کیسے ہے. تو مطلب کہ اگر کرایہ دار ہیں جیسے بھی ہیں وہ ہمسائے جو ہے نا وہ بہتر ان کو جانتے ہوں گے. تو آپ مطلب کہ زیادہ اتنی جلد بازی نہ کیا کریں، جلد بازی میں ہمیشہ دھوکے ملتے ہیں. تو ہم فل کوشش کرتے ہیں کہ جو ہمیں اسٹوری آپ سینڈ کرتے ہیں ہم اچھے طریقے سے بنائیں. مزید انشاءاللہ ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ آپ ملیں گے. اب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. نعمان ٹی وی زندہ باد، پاکستان.